नाजरीन, इस वक्त हम RSQ हॉस्पिटल में मौजूद हैं। रात के 12:32 हो चुके हैं और इस वक्त 3 रुकनी जो डॉक्टर है, चाइल्ड स्पेशलिस्ट है, उनकी जो टीम है गिलगित बल्तिस्तान की, ख़ासकर बल्तिस्तान की तारीख़ में पहली बार एक नया एक कामयाब जो है ऑपरेशन या इसको कहते हैं ये प्रोसीजर करने जा रहे हैं। जो इस हवाले से हम पूछेंगे आया ये कौन सी बीमारी है और इस बच्चे को अभी जो नज़र आ रहा है आपको ये खून मुंतकिल किया जा रहा है, ये क्या ये नया खून डाला जा रहा है या इसका क्या प्रोसेस है, इस हवाले से डॉक्टरों से हम पूछेंगे। हम इस वक्त 3 रुकनी जो डॉक्टर है इस वक्त इस प्रोसेस को आगे कर रहे हैं। हमारे साथ डॉक्टर जुल्फ़िकार साहब हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं, और डॉक्टर जनाब अजहर साहब हैं और डॉक्टर फरहान साहब हैं, और तीनों इस वक्त यहाँ पर मसरूफ़ है इस अमल में। हम इस हवाले से डॉक्टर जुल्फ़िकार साहब से हम पूछेंगे, सर ये तारीख़ में पहली बार बल्तिस्तान की, गिलगित बल्तिस्तान की तारीख़ में पहली बार आप लोग एक कामयाब प्रोसीजर्स पर इस वक्त गामज़न हैं। ये पेशेंट किस किस्म का है और ये जो बच्चा है इसकी एज क्या है, और इस वक्त इस हवाले से आप बताएं कि नाजरीन को ये एक नया जो कारनामा है RSQ हॉस्पिटल का, ये अब लोगों की नज़रों में आएगा, लोग इस हवाले से जानेंगे। क्या है सर इस आज की स्टोरी की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त ये बच्चा हमारे पास फर्स्ट डे ऑफ लाइफ में आया है, और इस बच्चे में जो यरकान की पूरे जिस्म में यरकान इसका फैला हुआ था, पीलाहट जिसे हम कहते हैं, और इसमें बेसिकली इसकी माँ का ब्लड ग्रुप था नेगेटिव और बेबी का ब्लड ग्रुप था पॉजिटिव। ये 2 डिफरेंट ब्लड ग्रुप्स होते हैं। तो इससे पहले इसके 2 बच्चों की अमवात हो चुकी हैं। इसमें होता ये है बेसिकली कि जब बच्चा पॉजिटिव हो और मदर नेगेटिव हो तो इसमें कुछ एंटीबॉडीज़ बनती है। वो एंटीबॉडीज़ मदर जब ये प्रेगनेंसी होती है तो इसमें वो एंटीबॉडीज़ आना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से आप ये शुरू करें, जिसकी वजह से इस बच्चे के खून में वो एंटीबॉडीज़ की वजह से टूट फूट का शिकार होते हैं, जिसको हम हेमोलाइसिस कहते हैं। उस हेमोलाइसिस की वजह से इस बच्चे के अंदर वो यरकान, बिलिरुबिन हम जो कहते हैं, उसका लेवल इंतहाई बढ़ जाता है और खून गिरना शुरू हो जाता है। तो इस बीमारी में इस वक्त ये जो प्रोसीजर है इंटरनेशनली पूरी दुनिया में इसका वाहिद इलाज है। अगर ये प्रोसीजर हम नहीं करते हैं विद इन 24 या 48 आवर्स के अंदर, तो इस बच्चे के दिमाग में ये वो बिलिरुबिन लेवल चला जाएगा, जिससे ये बच्चा सारी ज़िंदगी के लिए माजूर हो सकता था। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम ये प्रोसीजर कर रहे हैं और इसको हम खून मुकम्मल इसके बॉडी से खून को तब्दील कर रहे हैं। ये आप देख रहे हैं जनाब इकबाल साहब, ये फ्रेश ब्लड है जो हमने यहाँ रखा हुआ है। यहाँ से हम इसको फ्रेश ब्लड को हम इंटर कर रहे हैं, इसको हम इंटर कर रहे हैं। ये तो डॉक्टर अजहर साहब यहाँ से फ्रेश ब्लड इंटर कर रहे हैं। जब ये ब्लड अंदर जाएगा फ्रेश, उसके बाद हमने इसका जो गंदा खून है उसको हमने वॉश आउट करना है यहाँ से। तो यहाँ से हम गंदा खून निकालेंगे और उसके बाद इधर से हम फ्रेश ब्लड डालेंगे। इसकी एक मखसूस अमाउंट होती है इसके वेट के हिसाब से। ये तकरीबन 2-2.5 घंटे का हमारा प्रोसीजर है, और इस वक्त मेरे साथ मेरी टीम है, डॉक्टर फरहान साहब और डॉक्टर अजहर मेहदी साहब, मेरे दोनों डॉक्टर साहब मौजूद हैं। हम तीनों इस वक्त इस बच्चे के लिए इस रात की इस टाइम पे इस काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें खुशी है कि अल्लाह ताला ने हमें इतना मौका दिया कि एक इंसान की ज़िंदगी बचाने के लिए हम ये सारी मेहनत कर रहे हैं, और हमें खुशी भी है और हमें फ़ख्र भी है। इंशाल्लाह अल्लाह हमें इसमें कामयाब करें। डॉक्टर साहब 2 सवाल यहाँ इम्पोर्टेंट हैं। एक तो ये हमें नज़र आ रहा है इस वक्त जो बच्चे में जो पीलापन है इसकी वजह क्या है, दूसरा इससे पहले जो इस तरह के जो प्रोसीजर है इस पर अमल दरामद क्यों नहीं होता था, और इस हवाले से बताएं कि अब ये एक नई कामयाबी की तरफ आप गामज़न हैं, इस हवाले से जी। इसमें जो इस वक्त बॉडी के अंदर ये जो आपको पीलाहट नज़र आ रहा है, बेसिकली ये वही है जो मैंने आपको पहले बताया कि इसके अंदर खून में तोड़ फोड़ का सिलसिला चल रहा है। जो मदर के एंटीबॉडीज़ आई है इस बच्चे के अंदर, इसको हम हेमोलाइसिस कहते हैं। उस टूट फूट के से इसके अंदर बिलिरुबिन बॉडी में बढ़ रहा है,
وہ ساری بلڈ کے اندر بلیروبن سرکولیٹ کر رہا ہے، اس لیے اس کا پورا جسم پیلا نظر آ رہا ہے. نارملی کچھ ہر بچوں میں ہوتا ہے، لیکن اس میں وہ ہیمولائسس کی وجہ سے، ٹوٹ پھوٹ کی شکار کی وجہ سے اس میں بہت زیادہ ہوا ہے، اس لیے ہم اس بچے کو یہ پروسیجر کر رہے ہیں. اس سے پہلے الحمدللہ پچھلے کوئی 6 مہینے سے ہم نے نرسری اسٹیبلش کی ہے. وہ آپ ساری پوری ہم نے پہلے بھی اس کے بارے میں بریف کیا تھا کہ ہم نے نرسری اسٹیبلش کی ہے. تو یہ پروسیجر، اس کی تمام جو انسٹرومنٹ ہم نے منگوائے ہیں اب انشاءاللہ تعالی آج کے بعد اس بیماری میں جو بھی بچہ آئے گا انشاءاللہ تعالی ہم یہاں پر ہی اس کا علاج کریں گے، اور ہمیں انشاءاللہ امید ہے یہ بچہ بھی ایک نارمل زندگی گزارے گا. سر ایک امپورٹنٹ سوال دوسرا یہ ہے کہ اس وقت رات کے 12:40 ہو چکے ہیں، اور آپ کی جو 3 رکنی ٹیم ہے، میرے خیال میں آپ لوگوں کی اس وقت ڈیوٹی بھی نہیں ہے، مگر آپ انسانیت کی خاطر یہاں پر آئے ہیں، مسیحا کا کردار ادا کر رہے ہیں. واقعہ آج آپ لوگ کردار ادا کر رہے ہیں. سر آج کی جو اللہ کرے یہ کامیابی ہمیں مل جاتی ہے، تو اس کامیابی کے نتیجے میں آنے والے وقت میں کیا گلگت بلتستان، خاص کر سکردو اور بلتستان ریجن کے جو یہاں اگر پیشنٹ آتے ہیں تو ان کے لیے کیا یہاں عمل ہوگا؟ جی اقبال صاحب، انشاءاللہ یہ پروسیجر تو ہمارا انشاءاللہ ابھی آدھا ہو چکا ہے، کمپلیٹ طرف جا رہا ہے، اور بچہ بھی ہمارا اس وقت اسٹیبل ہے، کیونکہ ہم ساری چیز کو مانیٹر کر رہے ہیں، اس کی تمام کارڈیاک ایکٹیویٹیز کو، اس کی آکسیجن سچویشن، ساری چیزیں ہم مانیٹر کر رہے ہیں. تو یہ اس وقت نارمل ہے. تو آئندہ کے لیے انشاءاللہ تعالی ہماری یہ کوشش جاری رہے گی. اس وقت ہم رات میں یہ جو پروسیجر کے لیے ایمرجنسی میں آنا پڑا ہے، ہم الحمدللہ ہر وقت 24 گھنٹے ہم ہمارے اسپیشلسٹ ڈاکٹر آن کال ہوتے ہیں. جب بھی کوئی ایمرجنسیز ہوتی ہے تو ہم یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ رات کے 3 بج چکے ہیں یا رات کے 4 بج چکے ہیں. ہم اپنی ٹائم نکال کے یہاں پر آتے ہیں، کیونکہ یہ ایک ہمارا فریضہ ہے، اس کو ہم اپنا واجب فریضہ سمجھتے ہیں. انشاءاللہ تعالی اللہ ہمیں ہمت اور طاقت دے، آپ لوگوں کی دعائیں ہوں. انشاءاللہ ہم اس قوم کے لیے، اس علاقے کے لیے ہماری جد و جہد جاری رہے گی، اور انشاءاللہ ہم اپنی محنت کرتے رہیں گے. ناظرین کے لیے بتاتے چلیں کہ اس جو بچے کی عمر ہے وہ اس وقت 1 دن ہو چکی ہے، اور یہ جو سارا آپ کے سامنے براہ راست نظر آ رہا ہے، یہ اسے 1 دن کا جو بچہ ہے وہ اس وقت آپ کے اسکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ اس کامیابی کے لیے سب دعا کریں. یہ گلگت بلتستان کے لیے ایک بڑی کامیابی ہوگی، اور تاکہ اس کامیابی کے کامیاب ہونے سے، اس معاملے کے کامیاب ہونے سے نہ صرف گلگت بلتستان میں ایک نئے صحت میں انقلاب آئے گا، اور تاکہ دوسرے جو پیشنٹ ہیں ان کے لیے بھی ایک حوصلہ بڑھے گا. سر ایک چیز میں ایک اور کرنا چاہوں گا، اس سے پہلے جب یہ پروسیجر یہاں نہیں تھے، یہ ساری چیزیں ہمارے پاس انسٹرومنٹ نہیں تھے، تو یہ بچے لامحاں ہم یہاں سے اسلام آباد شفٹ کرتے تھے یا اسلام آباد چلے جاتے تھے، تو وہاں پر اس کے اخراجات آج کل پرائیویٹ ہاسپٹلوں میں تقریباً لاکھوں میں ہیں اس پروسیجر کے. وہ پھر یہاں سے جانے کا کرایہ، لوگوں کے وہاں تک پہنچنا، پھر وہاں پہنچنے تک ان بچوں میں مسائل بڑھ جاتے تھے. تو یہ ایک کمپلیکیشن سب سے پہلے کی ہم ان تمام چیزوں کو، ان کے اخراجات، ان کا آنے جانے کا، وہ تمام چیزیں اب مریضوں کے لیے یہاں پر ایک سہولت ہو گئی ہے. انشاءاللہ لوگ بھی دعا کریں ہماری حق میں، تو ہم اس پروسیجر کو آئندہ بھی اس طرح کی چیزوں کو ہم یہاں پر سر انجام دیں گے. تو ناظرین اس وقت یہ جو پروسیجر ہے جاری ہے، اور ہم سب دعا کریں کہ اس ڈاکٹرز کی یہ جو 3 رکنی ٹیم ہے انہیں کامیابی عطا ہو. اور اس وقت رات گئے یہ پروسیجر جاری ہے، اور ڈاکٹروں کی ٹیم ہے اس وقت یہاں پر. آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر براہ راست ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. 10 cc ہو گیا جی سر، ہو گیا 10 cc. اب اس کو میں لاک کر رہا ہوں. ہاں، اور یہ اقبال صاحب تقریباً 3 سے 3.5 گھنٹے ہمیں اس پہ لگیں گے اس وقت. اب آپ 10 سیکنڈ ویٹ کریں سر. اس کے بعد اچھا اس کی آکسیجن چیک کریں، نیاز سیچوریشن چیک کریں. آکسیجن 94 ہے، ٹھیک ہے. سیچوریشن بھی وہ نیاز تھوڑی دیر ہو جائے ان کو دکھا دیں. ہارٹ ریٹ بھی ٹھیک چل رہی ہے اور سیچوریشن بھی ٹھیک چل رہی ہے.